वेलकम बैक। बुलेटिन का आगाज़ करेंगे और यहाँ आपको बताएं कि पाक अफगान सरहदी इलाकों पर सिक्योरिटी फोर्सेस से कार्रवाई करके फितना अलखारी से ताल्लुक़ रखने वाले 26 भारतीय सरपरस्ती याफ्ता दहशतगर्दों को हलाक कर दिया है। एक बयान में वफाकी वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह ताडर ने कहा कि पाकिस्तान में हालिया दहशतगर्दी के वाक़यात के बाद पाक अफगान सरहदी इलाकों में खुफिया इंटेलिजेंस मालूमात की बुनियाद पर कार्रवाइयाँ की गई हैं। 9 जून 2026 को मूसा दर्रा में फेडरल कांस्टेबलरी की चौकी पर होने वाले दहशतगर्द हमले के बाद फौरी रद्द-ए-अमल के तौर पर ऑपरेशन किया गया। उनका कहना था कि 2 जून 2026 को शुमाली वज़ीरिस्तान में फौजी पोस्ट पर गाड़ी के जरिए खुदकुश हमले के बाद दहशतगर्द नेटवर्क के खिलाफ कार्रवाई तेज की गई है। इन कार्रवाइयों में फितना अलखारिज से ताल्लुक़ रखने वाले 26 भारतीय सरपरस्ती याफ्ता दहशतगर्दों को हलाक किया गया। अताउल्लाह ताडर का कहना था कि इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स की बुनियाद पर दहशतगर्दों के ठिकानों, तरबियती मराकज़ और असलहा ज़खायर को इंतहाई दुरुस्तगी के साथ निशाना बनाया गया। कार्रवाई में 4 अहम अहदाफ मुकम्मल तौर पर तबाह किए गए, जिनमें एक बड़ा तरबियती मरकज़ और असलहा गोदाम शामिल है। शहरियों की हिफाजत रियासत की अव्वलीन तरजीह और किसी भी खतरे का सख्त जवाब दिया जाएगा। और आपको खबर देते चलें, कौमी असम्बली और सेनेट के इजलास आज होंगे, जिसके लिए एजेंडा जारी कर दिया गया है। वफाकी बजट 12 जून को पेश किया जाएगा। कौमी असम्बली इजलास में 2 बिल मंजूरी के लिए पेश किए जाएंगे। कौमी असम्बली इजलास में मुख्तलिफ कायमा कमेटियों की रिपोर्ट्स भी पेश की जाएंगी। इजलास में वक्फा सवालात के अलावा 2 तवज्जो दिलाओ नोटिस भी पेश किए जाएंगे। मुल्क में HIV और एड्स के केसेस में इजाफे से मुतालिक तवज्जो दिलाओ नोटिस पेश किया जाएगा। कस्टम्स गोदाम कोयटा में आतिशज़दगी के हालिया वाक़े से मुताल्लिक भी तवज्जो दिलाओ नोटिस पेश किया जाएगा। कौमी असम्बली इजलास में 2 बिल भी मंजूर कर लिए जाएंगे और पेश किए जाएंगे। इंटर बोर्ड को कोऑर्डिनेशन कमीशन तरमीमी बिल और इलाका दारुल हुकूमत इस्लामाबाद निजी तालीमी इदारे रजिस्ट्रेशन व इंज़बात तरमीमी बिल एजेंडे का हिस्सा है। इजलास में मुख्तलिफ कायमा कमेटियों की रिपोर्ट्स भी पेश की जाएंगी। नायब वज़ीर आज़म सेनेटर मोहम्मद इसहाक डार की ज़ेर सदारत फ्यूल कंजर्वेशन और इजाफी किफ़ायतशारी इक़दामात की निगरानी और अमल दरामद से मुतालिक कमेटी का इजलास हुआ। इजलास में मुख्तलिफ वजारतों की जानिब से पेश करदा इस्तिस्ना की दरखास्तों और किफ़ायतशारी इक़दामात का तफसीली जायज़ा लिया गया। इजलास में फैसला किया गया कि वजारत ख़ारजा और इसके राब्ता दफ्तार कराची, लाहौर, पेशावर, कोयटा और गुजरात में कौंसलर स्टेशन सर्विस अवामी सहूलत के लिए जुम्मे के रोज़ भी खुली रहेगी। कमेटी ने यह भी सिफारिश की है कि 13 जून 2026 को ख़त्म होने वाले इजाफी किफ़ायतशारी इक़दामात की मद में 30 जून 2026 तक बढ़ा दी जाएगी। मज़ीद फैसला किया गया है कि मुल्क भर में कायम छोटे ग्रॉसरी और किराना स्टोर्स के औकातकार रात 10 बजे तक बढ़ा दिए जाएंगे, जबकि ये सहूलत हफ्ता और इतवार समेत हफ्ते के तमाम दिनों के लिए होगी। मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की आला क़यादत के दरमियान मुल्क के वसाइल की तकसीम के फ्रेमवर्क पर एक वसी मफाहमत तय पा गई है। ताहम इसमें कौमी मालियाती कमीशन, अवार्ड और बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम BISP को बाज़ाब्ता तौर पर छेड़ा नहीं गया। दोनों जमातों के दरमियान होने वाली बातचीत से आगाह ज़राए का कहना है कि दोनों फरीक इस बात पर मुत्तफ़िक हुए हैं कि NFC अवार्ड के फार्मूले और BISP के ढांचे को बरकरार रखा जाएगा। इस फैसले को मरकज़ की माली मुश्किलात के हल और मौजूदा समाजी तहफ़्फ़ुज़ और वसाइल की तकसीम के निज़ाम के तसलसल को बरकरार रखने की कोशिश करार दिया जा रहा है। ताहम मुजवज़ा नए इंतज़ाम के तहत सूबे मिलकर 10 खरब रुपए से ज़ायद माली वसाइल विफाक को देंगे। इस तफसीलात तकनीकी कमेटियाँ तय करेंगी। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा कि रियासत कश्मीरी अवाम को अपनी राय का आज़ादाना इस्तेमाल करने का मौका देगी। एक बयान में ख्वाजा आसिफ ने कहा कि पुलिस और सिक्योरिटी अमले को शहीद किया गया, लाशों की बेहुरमती की गई, जिससे जाहिर होता है कि अनासर अवाम की राय यानी इंतखाबात का रास्ता अख्तियार नहीं करना चाहते। उन्होंने कहा कि अवामी राय के बजाय क़त्ल व गारत के ज़रिए अपनी राय और सोच मुसल्लत करने वालों की मकासद कुछ और हैं। ख्वाजा आसिफ का कहना था कि रियासत मुखालिफ एजेंडे और तशद्दुद पर पूरी कुव्वत के साथ कानून को नाफिज किया जाएगा। रियासत कश्मीरी अवाम को अपनी राय का आज़ादाना इस्तेमाल करने का मौका देगी। लीग नून के रहनुमा ख्वाजा साद रफ़ीक ने पार्टी को गिलगित बल्तिस्तान में अपोजिशन का किरदार अदा करने का मशवरा दिया है। एक बयान में ख्वाजा साद रफ़ीक ने कहा कि मुस्लिम लीग नून को गिलगित बल्तिस्तान के इंतखाबात में बड़ी शिकस्त होने का तासुर दुरुस्त नहीं। साद रफ़ीक ने 8 नशिस्तों पर मुस्लिम लीग नून की जीत का दावा करते हुए कहा कि मुस्लिम लीग नून के हिमायत याफ्ता 2 आज़ाद उम्मीदवार कामयाब हुए और हमारे चंद उम्मीदवार बहुत ही कम मार्जिन से हारे। को खबर देते चलें, कराची के इलाके मुबैना टाउन में स्ट्रीट क्रिमिनल्स बेलगाम। गुलशन इकबाल ब्लॉक 4 में एक दुकानदार और मुर्गी के ठेकेदार को लूट लिया गया। इस हवाले से मजीद जानते हैं अपने नुमाइंदे आरिफ हबीब से। जी आरिफ, बताइएगा। जी बिल्कुल, ये गुलशन इकबाल का इलाका है, ब्लॉक 4 है अलीम गोड में, जहाँ पर सरेआम दुकानदार और मुर्गियाँ सप्लाई करने वाले सेल्समैन को लूट लिया गया। वारदात की CCTV फुटेज NTA न्यूज़ को मौसूल हुई, जिसमें देखा जा सकता है कि 2 मोटरसाइकिल सवार 5 मुलजमान ने वारदात अंजाम दी और 2 मुलजमान ने
اپنے چہرے چھپانے کے لیے نقاب لگا رکھا تھا۔ ملزمان نے دکاندار سے اسلحے کے زور پہ نقدی بھی چھینی، جو مغل سپلائی کرنے والے ٹھیکیداروں سے بھی مسلح ملزمان نے نقد رقم اور موبائل فون چھین لیا۔ ملزمان سر عام واردات کر کے بآسانی فرار بھی ہو گئے، جبکہ واردات کے وقت عام اس شاہراہ پر عام افراد کو بھی آتے جاتے دیکھا جا سکتا ہے۔ جو علاقہ مکین ہے ان کا کہنا ہے کہ پولیس کی جانب سے اب تک کی کوئی کارروائی نہیں کی گئی، جبکہ ملزمان کے چہرے بھی سی سی ٹی وی فوٹیج میں واضح موجود ہیں۔ عارف حبیب ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، آپ کا بہت شکریہ۔ اتنا خبر ہے کراچی کے علاقے اورنگی ٹاؤن نمبر 10 میں محبت کی شادی کا بھیانک انجام، نوبیاہتے دلہا حمزہ کو پھندے سے لٹکا دیا گیا۔ مقتول کی اہلیہ نوبیاہتا دلہن دعا کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ پولیس کے مطابق واقعہ گزشتہ روز پیش آیا۔ ابتدائی تحقیقات میں معلوم ہوا کہ مقتول کی لاش ایسی حالت میں ملی جس سے خودکشی کے بجائے قتل کے شبہات پیدا ہوئے ہیں۔ پولیس کا کہنا ہے کہ حمزہ کے ہاتھ پاؤں بندھے ہوئے تھے جبکہ منہ میں کپڑا ٹھونسا گیا تھا۔ لاش پر تشدد کے نشانات بھی پائے گئے ہیں۔ پولیس حکام کے مطابق گرفتار ملزمہ دعا محکمہ پولیس میں بطور اہلکار ملازم تھی اور مقتول حمزہ اور دعا کی شادی حال ہی میں ہوئی تھی اور ان کے ولیمے کی تقریب 18 جون کو منعقد ہونا تھی۔ پولیس کا کہنا ہے کہ مقتول کے والد کی مدیریت میں دعا اور اس کے سابق شوہر فہد کے خلاف قتل کا مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔ اہم خبر ہے کراچی میں جائیداد کے لین دین سے متعلق مبینہ 14 لاکھ روپے کے فراڈ کا معاملہ سامنے آ گیا۔ شاہ لطیف ٹاؤن پولیس نے متاثرہ شہری اور نجی ٹی وی چینل کے صحافی کی درخواست پر ملزم ندیم جج کے خلاف مقدمہ درج کر کے تحقیقات کا آغاز کر دیا۔ اسی پر بات کرتے ہیں نمائندہ NTN نیوز دلبر کاکڑ سے۔ جی دلبر، آگاہ کیجیے گا۔ ہاں جی بالکل، جائیداد کے لین دین میں مبینہ فراڈ کا سنسنی خیز معاملہ سامنے آ گیا۔ شاہ لطیف ٹاؤن پولیس نے 14 لاکھ روپے کے مبینہ فراڈ پر ملزم ندیم جج کے خلاف مقدمہ درج کر لیا۔ متاثرہ فریق میں ایک نجی ٹی وی چینل کا صحافی بھی شامل ہے۔ الزام ہے کہ واجب الادا رقم کی ادائیگی کے بغیر مکان تیسری پارٹی کو فروخت کر دیا گیا ہے۔ ذرائع کے مطابق ملزم پر ماضی میں بھی اس نوعیت کے معاملات کے الزامات سامنے آتے رہے ہیں۔ پولیس نے کیس کی تفتیش کا دائرہ وسیع کرتے ہوئے مختلف پہلوؤں پر تحقیقات شروع کر دی ہے۔ کیا اس کیس سے مزید اہم انکشافات سامنے آئیں گے؟ اور پولیس کا کہنا ہے کہ تمام شواہد اور الزامات کا تفصیلی جائزہ لیا جا رہا ہے اور تحقیقات کی روشنی میں مزید قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ جی دلبر کاکڑ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، آپ کا بہت شکریہ۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس اراغچی نے امریکہ کی جانب سے حالیہ فوجی کارروائیوں پر سخت رد عمل دیتے ہوئے خبردار کیا ہے کہ ایران اپنی سلامتی اور خود مختاری کے خلاف کسی بھی حملے یا دھمکی کو برداشت نہیں کرے گا۔ اپنے بیان میں عباس اراغچی نے کہا کہ امریکہ میدان جنگ میں اپنی ناکامیوں کے باوجود ایران کے عزم اور حوصلے کو آزمانے کی کوشش کر رہا ہے، تاہم ایرانی قوم مسلح افواج ہر قسم کی جارحیت کا بھرپور جواب دینے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ ایرانی وزیر خارجہ نے امریکہ کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ اگر وہ خود کو محفوظ رکھنا چاہتا ہے تو اسے مشرق وسطیٰ کے خطے سے نکل جانا چاہیے۔ ان کا کہنا تھا کہ ایران کی طاقتور افواج کسی بھی حملے، اشتعال انگیزی یا دھمکی کا جواب دیے بغیر نہیں رہے گی۔ عباس اراغچی نے مزید کہا کہ خلیج فارس کی تاریخ اس بات کی گواہ ہے کہ بیرونی طاقتوں اور حملہ آوروں کو اس خطے میں ہمیشہ مشکلات اور ناکامیوں کا سامنا کرنا پڑے ہے۔ ایران کی جانب سے اپاچی ہیلی کاپٹر کو نشانہ بنائے جانے کے بعد امریکہ نے بھی ایران پر جوابی حملے شروع کر دیے ہیں۔ امریکی سینٹرل کمانڈ سینٹ کا کہنا ہے کہ مطابق کہ امریکی فوج نے ایران کے جزیرے قشم اور سیرک پر حملے کیے ہیں۔ امریکی فوج مخصوص اہداف کو نشانہ بنا رہی ہے۔ سماجی رابطے کی ویب سائٹ ایکس پر جاری بیان میں سینٹ کام کا مزید کہنا تھا کہ یہ حملے امریکی اپاچی ہیلی کاپٹر کے گرائے جانے کے جواب میں کیے گئے ہیں۔ ایرانی خبر ایجنسی نے حملے کی تصدیق کرتے ہوئے بتایا ہے کہ ایرانی صوبے ہرمزگان کے مشرقی علاقوں میں بھی دھماکے سنے گئے۔ سیرک اور ایرانی جزیرے قشم پر بھی حملہ کیا گیا جبکہ بندر عباس میں بھی دھماکے سنے گئے ہیں۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ امریکی فوج ایران کے خلاف کارروائیاں کر رہی ہے جو امریکی ہیلی کاپٹر کے مبینہ طور پر مار گرائے جانے کے واقعے کے بعد شروع کی گئی ہیں۔ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں عدم پھیلاؤ سے متعلق اجلاس کے دوران پاکستان نے ایک بار پھر عالمی امن، علاقائی استحکام اور تنازعات کے پرامن حل کے لیے اپنے مضبوط اور مستقل موقف کا اعادہ کیا ہے۔ پاکستان کے مستقل مندوب سفیر عاصم افتخار احمد نے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ مشرق وسطیٰ میں حالیہ کشیدگی ایک سنگین صورت اختیار کرتی جا رہی ہے جو نہ صرف خطے بلکہ پوری دنیا کے امن اور سلامتی کے لیے خطرہ بن سکتی ہے۔ ان کے مطابق اس صورتحال سے نمٹنے کے لیے فوری، مؤثر اور سنجیدہ سفارتی اقدامات وقت کی اہم ضرورت ہے۔ انہوں نے خبردار کیا کہ حالیہ دنوں میں پیش آنے والے واقعات نے خطے کی حساس صورتحال کو مزید پیچیدہ بنا دیا ہے اور اگر فریقین نے تحمل اور ذمہ داری کا مظاہرہ نہ کیا تو یہ کشیدگی ایک بڑے اور وسیع بحران میں تبدیل ہو سکتی ہے۔ اور کھیل کے میدان سے خبر یہ ہے کہ بنگلہ دیش کرکٹ ٹیم نے 3 میچز کی سیریز کے پہلے ون ڈے میں آسٹریلیا کو 86 رنز سے شکست دے کر کینگروز کے خلاف
21 साल बाद वनडे में फतह हासिल कर ली है। 3 वनडे मैचेस की सीरीज के पहले मैच में मेहमान टीम ऑस्ट्रेलिया ने टॉस जीतकर मेज़बान बांग्लादेश को बैटिंग की दावत दी। बांग्लादेश ने मुकर्रर 50 ओवर्स में 8 विकेटों पर 284 रन स्कोर किए। मुसद्दिक हुसैन ने नाकाबिल शिकस्त 86 रन की इनिंग्स खेली। कप्तान नजमुल हसन शांतू ने 67 रन बनाए, जबकि तंजीद हसन ने 54 रन स्कोर किए। ऑस्ट्रेलिया की जानिब से नेथन एल्स ने 3 विकेटें हासिल की। ताहम हदफ के जवाब में ऑस्ट्रेलिया की टीम मुश्किलात का ही शिकार रही। 42.2 ओवर्स में ऑस्ट्रेलिया ने 9 विकेटों पर 191 रन स्कोर किए, तो बारिश की वजह से मैच रोक दिया गया, जिसके बाद खेल शुरू ना हो सका और मैच बांग्लादेश की जीत के साथ ख़त्म कर दिया गया। कैमरून ग्रीन ने 92 रन और एलेक्स कैरी ने 47 रन बनाए। बांग्लादेश की जानिब से नाहिद राना ने शानदार बॉलिंग करते हुए 4 विकेटें हासिल की। यूँ बांग्लादेश ने ऑस्ट्रेलिया को DLS मैच के तहत 86 रन से शिकस्त देकर सीरीज़ में 1-0 की बरतरी हासिल कर ली। दूसरी जानिब आपको बताएं कि पाकिस्तान क्रिकेट में अहम ओहदों पर रद्दबदल का इम्कान है। ज़राए के मुताबिक टेस्ट टीम का कप्तान, सिलेक्शन कमेटी और टीम मैनेजमेंट में तब्दीलियां की जाएंगी। टेस्ट कप्तान शान मसूद की जगह सलमान अली आगा को टेस्ट टीम में क़यादत मिलने का इम्कान है। PCB डायरेक्टर इंटरनेशनल के मुताबिक साबिक कप्तान मोहम्मद हफीज़ का नाम ज़ेर गौर है। यूनुस खान को भी अहम जिम्मेदारी दिए जाने का इम्कान है। वाज़ेह है कि चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत जुम्मे और हफ्ते को अहम इजलास होंगे। अहम मुलाकातें भी तय कर ली गई हैं। न्यूज़ बुलेटिन से फ़िलहाल इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए NJ न्यूज़।